मैं सुबह को 9:30 बजे के करीब पहला बंदा था जो इस गेट पर आया और गेट पर आकर मैंने अंदर दाखिल होने की तो कोशिश की तो मुझे कहा गया कि आप कहाँ जा रहे हैं। मैंने कहा यार एक है कॉन्फ्रेंस, मामून खान अचकजई साहब आए थे हमारे पास, उन्होंने हमें मदऊ किया है, हम ये कॉन्फ्रेंस अटेंड करने आए हैं। भाई यहाँ पर कोई कॉन्फ्रेंस नहीं है, हम इधर खड़े हैं, हाथों में गन्स है, लाठियां हैं। तो मैंने कहा कि भाई भला क्यों, मैंने इसका सबब क्या है कि इन्होंने कोई एनओसी नहीं ली। भाई काहे की एनओसी कि 144 है। भाई एक बंद कमरे में 144 का क्या अजरा है। मुझे ये कानूनदान बैठे हुए हैं, वो अपना सलमान अकरम राजा बैठा हुआ है, ये हमारे सारे कानूनदान बैठे हुए हैं। कोई बता दे कि एक बंद कमरे में कुछ अकाबरीन बैठकर किसी मसले पर बातचीत कर रहे हैं तो उस पर 144 का इतलाक आप कैसे लगा सकते हैं। पहली बात। दूसरी बात ये कि रात को आए थे अपने टीवी पर, हमारे साथी हैं बैठे हुए जो अपने सहाफत से मुंसलिक है, और वो अपना शाहिद मसूद साहब बैठे हुए, हामिद मीर साहब थे बैठे हुए, हमारे पास एजाज सैयद साहब बैठे हुए हैं। तो मीडिया पर आकर इन हुक्मरानों के बंदों ने बात की कि भाई हमने इजाजत इनको दे दी है, कोई रोक टोक नहीं है। ये बात अपना सनाउल्लाह अब्बासी ने, वो अपना क्या नाम है उसका, सनाउल्लाह ने की, और उसके साथ जो भी थे दीगर, तो उन्होंने ये बातें की। हमने कहा हम हैदराबाद से आए, हमने कहा कि भाई चलो दोस्तों को इजाजत मिल गई है, लिहाजा हम वहां पर पहुंचते हैं। जब हम यहाँ पर पहुंचे और सुबह को ये माहौल हमने देखा तो इंतहाई अफसोस हुआ। इंतहाई अफसोस ये हुआ कि हम पिछली गवर्नमेंट को कहते थे कि हाईबर्ड है, ये तो हाईबर्ड प्लस हो गई। अब इसका क्या करना है। तो बुनियादी जो सबब था हमारा इधर आने का, खान साहब हमारे पास आए तो डॉक्टर कादिर मक्सी ने कहा कि हम आएंगे, वो लाजिम है हम आएंगे। क्यों कि हमें मुल्क की सलामती और आइन की बालादस्ती वो सबसे ज्यादा मुकद्दम है। हम इस मुल्क को फिर एक 71 जैसा सानिया हम देखना नहीं चाहते। हम इस कंडीशन में आने की कतई तौर पर हमारे पास वो बर्दाश्त नहीं है, इस मुल्क के पास बर्दाश्त नहीं है कि 71 जैसा फिर सानिया नुमा हो। तो लिहाजा उसको बचाएगा कौन? एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट, एक अपना समाजी मुआहिदा जिसे हम अपना कहते हैं, तो उसकी बालादस्ती वो लाजमी है। और कानून की ये हुक्मरानी ये शर्त है कि कानून की हुक्मरानी हो, आइन की बालादस्ती हो। तो लिहाजा खान साहब, महमूद खान साहब, हम लाजमी तौर पर इस्लामाबाद आएंगे, अपना केस भी ले आएंगे, अपना सिंध का मुकदमा भी आपके पास ले आएंगे। जो उधर हमारे अपने सियासी अकाबरीन बैठेंगे उनको भी कहेंगे कि भाई ये सिंध के साथ क्या हो रहा है। पानी के मसले पर बहुत बात हो चुकी है, लिहाजा मैं उससे कतराते हुए कि पानी का मसला हमारे लिए जिंदगी का मसला है। मैं इतना कहूंगा
کہ پانی کا مسئلہ میرے لیے، میری سندھ کے لیے، میرے سندھ کے عوام کے لیے زندگی کا مسئلہ ہے۔ اگر تم مجھ سے میری زندگی چھینو گے تو پھر مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو؟ تم مجھ سے پھر کیا توقع رکھتے ہو؟ تم بخوبی یہ سمجھ سکتے ہو۔ تو لہذا ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم پاکستان، اس بقیہ جو قائد اعظم کا پاکستان تھا، جو 47 میں ہم محکوم اقوام نے، ہم تمام قوموں نے مل کر بنایا تھا، بنگالی، پنجابی، سندھی، بلوچی، پختون، یہ 5 قومیں تھیں، انہوں نے پاکستان کو بنایا۔ پاکستان نے ہم کو نہیں بنایا، پاکستان کو سندھی نے نہیں بنایا، پاکستان کو ہم نے بنایا۔ تو لہذا ہمارا ہی فرض ہے کہ ہم پاکستان کو اب بچائیں گے بھی، لیکن اس کے لیے طاقتوروں کو اور اس کے ساتھ ساتھ ان سیاسی لوگوں کو جو ابن الوقت ہے، جب اقتدار میں آتے ہیں تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ملک میں دودھ اور شہد کی دھاریں بہہ رہی ہیں، اور جب اقتدار سے باہر ہوتے ہیں بہت بڑی ناانصافی ہے، آئین کی خلاف ورزی ہے، قانون نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے۔ ارے بھائی کل تک تو اقتدار میں تھے بھائی میرے، آج تم نہیں ہو۔ ہم نے کہا کہ بھائی کچھ بھی ہو، مانا ایوبی آمریت سے لے کر جنرل ضیاء کی آمریت، مانا 1 یونٹ کے مانا قیام کے خلاف، مانا ایوبی آمریت کے خلاف، ضیاء آمریت کے خلاف MRD کی جدوجہد میں، APDM میں پرویز مشرف کے خلاف جدوجہد کی ہے ہم لوگوں نے۔ ہم سیاسی کارکن ہیں، ہم نظریاتی کارکن ہیں، ہم جمہوریت کو وہ اپنا ایک امتیاز سمجھتے ہیں کہ اس کے باوجود کوئی اور رستہ نہیں ہے پاکستان کو بچانے کا، کہ حقیقی جمہوریت کا حفاظ ہونا چاہیے۔ آپ ہمارے وجود کو قبول کریں، میرے وجود کو قبول کرو کہ میں سندھی ہوں، میں بلوچ ہوں، میں پختون ہوں، میں پنجابی ہوں، میرے وجود کو، ان کے وجود کو آپ نے قبول نہیں کیا، بنگالیوں کے وجود کو۔ بنگالی گئے، بنگالیوں کو تو میں یہ بھی الزام لگاتا ہوں، کہ بنگالی گئے نہیں، بھگائے گئے یہاں سے، لیکن ہم بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے۔ بتا رہے ہیں آپ کو، ہم لڑیں گے مریں گے، ہم لڑیں گے بھی مریں گے بھی، پاکستان کو بچائیں گے، اور اس کے لیے یہ لازمی ہے تمام قوموں کے اکابرین کو کہ پاکستان کے لیے ایک نیا سماجی معاہدے کی تشکیل، ایک ایسا سوشل کانٹریکٹ جو وفاق کو انصاف کی بنیادوں پر، برابری کی بنیادوں پر قائم رکھ سکے، ایسا ایک سوشل کانٹریکٹ، اس کو عمل میں لے آئے۔ تو آج اگر یہ ہم کو کانفرنس، یہ تو ہنگامی ہے صورتحال، اس وجہ سے بیٹھے ہوئے، ورنہ اگر کوئی کانفرنس ہوتی بالآخر تو اس میں ہم بیٹھتے اور ایک رکا بناتے، ایک معاملہ کرتے، اور انشاءاللہ تعالی ہم خاموش نہیں رہیں گے، یہ بات کرتے رہیں گے۔ تو لہذا
मैं आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ, ख़ास तौर पर मामून खान अचकज़ई, हमारे अपना शाहिद खाकान अब्बासी साहब और तमाम दीगर अफराद का, माना अकाबरीन का, कि आपने हमको मौका दिया। तो हम भी आपको एक माना आपके साथ आहद करते हैं। खान साहब, ओ खान साहब, एक माना आहद करते हैं आपके साथ कि सिंध के लोग माना किसी कंपनी, माना सरकार, माना किसी कंपनी सरकार के फ्रंट मैन के साथ नहीं है। ये झूठ और जाली मैंडेट पर खड़ी अपना सिंध की जो सरकार और ऐवान सदर में बैठा हुआ जो शख्स है उसके साथ है नहीं। ये अगर है तो कौम परस्तों के साथ है, ये है तो अपने सिंध के साथ है। मैं चलो ये भी कहता हूं कि कौम परस्तों के नहीं, लेकिन अपने सिंध के साथ है। तो सिंध के खिलाफ जो बात करेगा तो सिंध का आवाम माना उसके खिलाफ है, उसके साथ नहीं है। ये झूठ और जाली मैंडेट वाले हुक्मरान अगर कोई सौदेबाजी बन करते हैं तो उसके हम जिम्मेदार हैं नहीं। तो लिहाजा हम आपके साथ हैं। कानून की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी और आइन के मुकम्मल बालादस्ती के लिए बड़ी मेहरबानी।